बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मुस्तफ़ा अवान। ईदान के प्लेटफार्म से अपने सेगमेंट वो जो सिरकती रेत के ज़रिए जनाब मैं एक सिलसिला शुरू किया हुआ था PSM में खुशाब में जो इलेक्शंस हो रहे हैं उस सिलसिले में डिफरेंट व्लॉग्स किए हैं मैंने। और आज ये व्लॉग जिसमें मैं एक आपको एक छोटी सी डॉक्यूमेंट्री आप इसको समझ लें कि एक पूरी तफसील होगी कि ये जनाब इलेक्शन किस बेस पे हुआ था और कैसे हुआ था। इसमें कोई तनकीदी यानी जायज़ा नहीं है, सिर्फ जो वाक़यात और जिस तरह हुई हैं वो मैं बयान करूँगा। तो यहाँ पर छोटी सी पहले बात कर लूँ इससे पहले कि व्लॉग की मैं डिटेल की तरफ आऊँ। तो मैं बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ, यानी पूरे ज़िला खुशाब से मुख्तलिफ दोस्तों के फ़ोन आए, सब ने मुझे यानी बड़ा अप्रिशिएट किया हर तरह से। उनके मैसेजेस आए, अच्छे टेलीफोन आए, और इवन सलीम साजिद साहब जो मेरे ख्याल में बहुत कम बात करते हैं इस तरह, तो बड़ा स्पेशल टेलीफोन उनका है, बड़ा उन्होंने अप्रिशिएट किया। फिर कुछ गाइड भी किया है कि जो गाइडलाइन होती है डेफिनेटली एक लीडर का यही काम होता है, और मैंने फिर बड़े गौर से उनकी बातें सुनी। तो इस दौरान जनाब डिफरेंट दोस्तों के फ़ोन भी आए काफ़ी ज़्यादा, ठीक है जी, और उन्होंने मेरे छोटे से एफर्ट को बड़ा अप्रिशिएट किया। तो वहाँ कुछ थोड़ी सी तनकीद भी हुई। तो मज़म अली साकिब साहब मेरे बड़े अच्छे दोस्त हैं, पिछले दिनों वो मेरे घर तशरीफ़ लाए, बट अनफॉर्चुनेटली क्या हाल है कि मैं उस दिन मलक मंसूर उस्मान अवान साहब हैं हमारे अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान, वो सून वैली में तशरीफ़ लाए हुए थे। तो फिर मैं उनकी यहाँ गया हुआ था, तो सारा दिन तकरीबन मेरा उनके साथ ही गुजरा। तो उस वजह से उनसे मुलाकात नहीं हो सकी मेरी, अली और फैमिली ने फिर उन्हें एंटरटेन किया। तो फिर उनसे टेलीफोनिक रब्ता रहा, बातचीत हुई, तो उसमें उन्होंने कुछ एक दो पॉइंट्स तनकीद यानी मतलब करनी चाहिए उन्होंने। तो फिर मैंने उनसे यही रिक्वेस्ट की कि ये जो आपकी रिजर्वेशंस हैं आप एक वीडियो बनाकर तो मुझे आप भेजें और मैं उसको इंक्लूड करूँगा, और उसके बाद ये है कि यकीनन मैं कोशिश करूँगा उस बात की यानी आपकी बात का जवाब दूँ। तो वो अब उनके जो वो यानी क्वेश्चंस थे उनके उन्हीं एतराज़ात में मेरे हाल में उनका जवाब भी था। तो फिर वो मैंने थोड़ा सा बताया। एक तो सबसे बड़ा ऑब्जेक्शन था जी कि 40 मिनट से तुसी कर रहे हो, तो फिर उन्हें मैंने रीज़न भी बताई, ठीक है जी। और अब जनाब ये 10 मिनट का होगा या ज़्यादा 12-13 मिनट का हो जाएगा, ठीक है जी। तो कम टू द पॉइंट। तो नेक्स्ट जो एक एपिसोड करूँगा मैं मौज़म अली फ़खर साहब जो मौज़म अली साकिब साहब हैं उनके हवाले से मैं यानी डिटेल बात करूँगा। तो तनकीदी जो यानी आई है ना कोई तनकीद, तो वो उनकी तरफ से आई है। तो वो फिर उस पर मैंने उन्हें रिक्वेस्ट की थी कि आप एक वीडियो में 2.5-3 मिनट 5 मिनट का भी एक क्लिप बना के भेज दें ताकि उससे यानी रहनुमाई हो। तो उस पर तो वो एग्री नहीं हुए, शायद बिजी हैं। तो चलें मैं वेट कर रहा हूँ, खैर बात करेंगे। तो जनाब जैसे कि आपको पता है कि 10 मई 2025 को पहली दफ़ा खुशाब की तारीख़ में इलेक्शंस हुए और जो हैं वो दो ग्रुप्स के दरमियान हुई है, मलका अस्मत नवाज साहब का ग्रुप और रज़ा अली खान साहब का ग्रुप जो है, ठीक है जी। इससे पहले यानी ये अपने अपने इलेक्शंस करवाते रहे और वो सारी डिटेल आपको पता है, उसमें जाने की ज़रूरत नहीं है। तो थोड़ा सा मैं प्रोसेस में बात करूँगा जी। ऐसे हुआ कि जब इलेक्शन कमिश्नर साहब का इंतखाब किया गया, मकसूद इलाही साहब का, मलक मकसूद इलाही साहब हैं, सीनियर एजुकेशनिस्ट हैं, तो उनका इंतखाब किया गया और उसके लिए 10 मई की तारीख़ इलेक्शन के लिए बाकायदा रखी गई, ठीक है जी। और उसमें मैं बता दूं कि सबसे पहले यानी नॉमिनेशन पेपर्स की जो लास्ट डेट रखी गई वो 17 अप्रैल 2025 रात 8 बजे तक था, और रात 8 बजे ये चीज़ प्रूव्ड हो गई कि वाज़ेह हो गया कि यहाँ पर दो वाज़ेह ग्रुप हैं, रज़ा अली खान साहब का ग्रुप और मलक अस्मत नवाज साहब का जो ग्रुप है, यानी दो ग्रुप जो है वो पार्टिसिपेट कर रहे हैं। तो ये 17 तारीख को यानी बात जो थी वो हो गई, यानी क्लियर हो गई। अच्छा, उसके बाद जनाब यानी जो रूल्स एंड रेगुलेशन, फिर कॉन्स्टिट्यूशन, अब उस पर काफ़ी मैं यानी बात कर चुका हूँ, यानी वो तमाम मामलात बनाए गए और उसमें ज़रा मैनू ऐनक लानी पैनी है, ठीक है ना जी। वो कहते हैं ना जिस तरह सोया तो मोया कोई बंदा होता है। तो अब रात की लाइट में मैंने बाहर ये लाइट का इंतज़ाम करके तो यानी व्लॉग कर रहा हूँ ठंडे टाइम, दिन के टाइम तो यकीन करो हिम्मत नहीं पड़ती, तो ज़रा यानी ऐनक लगा रहा हूँ माज़रत के साथ, ठीक है जी, ज़रूरत है। अब उसमें यह था कि जी जो वोट डालने की जो अहलियत यानी रखी गई, यहाँ से पकड़ा दें मुझे, थैंक यू वेरी मच जी, बहुत शुक्रिया।
وہ یعنی کچھ اس طرح تھی کہ جو یعنی حتمی فہرست جو لگائی گئی تمام سکولز کی جو ووٹرز تھے وہ 8 مئی 2025 کو جاری کر دی گئی اور اس کو یعنی لگا دیا گیا. اب ووٹ ڈالنے کی جو اہلیت تھی یعنی جو اسکول آنرز یا جو ڈال سکتے تھے ان کے متعلق یہ تھا کہ نمبر 1 کے جن کا جو ڈیٹا پیپرز کی جو ویب سائٹ ہے یہ رجسٹریشن کی اس پر یعنی ای لائسنس کی صورت میں موجود ہو, یعنی پروویژنل سرٹیفکیٹ یا جو پرماننٹ لائسنس ہے وہ جاری ہوا ہو, اور اس کے ساتھ ساتھ سیکنڈ جو کمپلشن تھی وہ تھی جی کہ شناختی کارڈ کا یعنی ہونا یعنی لازمی ہے. تو جناب یہ یعنی 2-3 لازمی کمپلشنز تھیں, اور اس میں یہ تھا کہ بعض صاحبان ایسے تھے یعنی ان کا ایک شناختی کارڈ تھا تو 4 سے 5 اسکولز بھی ان کے نام تھے, تو ان کے یعنی 5 ووٹ کنسیڈر کیے گئے یعنی ای لائسنس کی تعداد کے حساب سے. جیسے کئی یہاں گرلز اور بوائز اسکولز ہیں تو وہ ایک ہی بندے کے نام ہے تو وہ 2 ووٹ کنسیڈر ہوگی. ٹھیک ہے, میرا خیال تاریخ چاہے پہلی باری ویسے ہوئے انہوں نے, یہاں لوپ ہے شاید آگے چل کے تو یہ معاملات کچھ بہتر ہو جائیں گے. خیر اینی وے اب میں تھوڑا سا یعنی آؤں یعنی جو امیدوار تھے ان کا تھوڑا سا انٹروڈکشن, اور یہ زیادہ تر انٹروڈکشن یہ کہ یہ ایک ڈاکومنٹری بن رہی ہے, ایک ریکارڈ کا حصہ ہوگا, اور یہ یعنی چینل پر اور ڈفرینٹ جو میرے چینلز ہیں اور فیس بک پیج ہے ڈیفینیٹلی یہ وہاں پر ایک تاریخ کی صورت میں رہے گا. تو ہم ہوں گے یا نہیں ہوں گے تو یہ ریکارڈ تو موجود ہوگا, تو یہ اسی لیے بنانے کا مقصد بھی یہی ہے. تو جناب یہ کہ جو ضلعی سطح کے جو 2 یعنی امیدوار تھے جو پینلز لیڈر تھے اس میں صدر کے لیے جناب عصمت نواز صاحب اور ان کے مد مقابل تھے رضا علی خان صاحب بطور صدر, ضلعی صدر. اسی طرح ضلعی جو جنرل سیکرٹری کے عہدے کے لیے جناب سلیم ساجد صاحب عصمت نواز گروپ کے, اور اسی طرح میاں عبد البلوچ صاحب جو ہیں میرے چھوٹے بھائی وہ جناب رضا علی خان صاحب کے جو گروپ ہے اس کے امیدوار تھے بینگا جنرل سیکرٹری. اچھا جی, اب آ جاتے ہیں کہ یہ بتا دوں کہ یہ جو الیکشن ہوا تھا بیسیکلی تو یعنی تحصیل 4 بنتی ہیں, یعنی خوشاب ہے, نورپور تھل ہے, قید آباد اور نوشہرہ ہے. اچھا لیکن یہاں پر خوشاب کیونکہ یعنی از اے بگ سٹی تو اس کو ڈسٹریبیوٹ ایک قسم کا آپ یہ یعنی مائنڈ میں رکھ لیں کہ اس کو 5 تحصیلوں میں کر دیا گیا تھا. یعنی کنسیڈر آپ یہ کر لیں, امیجن کر لیں کہ تحصیل خوشاب جو تھی وہ 2 حصوں میں تھی, ایک خوشاب سٹی اور ایک جور آباد سٹی. ٹھیک ہے جی, اور یہاں پر یعنی علیحدہ علیحدہ امیدوار تھے. تو سب سے پہلے ہم کریں گے جی خوشاب 1 جو یعنی جس کو سٹی خوشاب کا نام دیا گیا. یہاں پر عصمت نواز گروپ کے تھے محمد عامر بشیر صاحب اور ان ایز اے صدر, ان کے مقابل تھے غلام اکبر بلوچ رضا علی خان گروپ کے. اور جنرل سیکرٹری کے لیے جو ہے خوشاب 1 سے محمد شفاقت علی ظفر صاحب اور عصمت نواز گروپ کے, اور مہر محمد سبتین صاحب جو تھے وہ رضا علی خان گروپ کی طرف سے تھے. اسی طرح جی اب آئیں خوشاب 2 کی طرف. تو خوشاب 2 کی طرف عصمت نواز صاحب کا جو گروپ تھا وہاں محمد عامر نواز صاحب, ٹھیک ہے جی, اور ان کے مد مقابل تھے اختر محمود صاحب صدر کے لیے رضا علی خان گروپ کے. اسی طرح جنرل سیکرٹری کے لیے عصمت نواز گروپ کے حافظ محمد داؤد حسن اور عبد الرحمان بچر صاحب جو تھے وہ رضا علی خان گروپ کے. اسی طرح جی اب آپ آ جائیں یعنی میری تحصیل جہاں سے میں آپ سے بات کر رہا ہوں نوشہرہ. یہاں پر عصمت نواز گروپ کے چودھری محمد ارشد صاحب تھے اور بینگا صدر, اور چودھری ارشد اقبال صاحب رضا علی خان گروپ کی طرف سے تھے. جنرل سیکرٹری کے لیے حافظ محمد عمران صاحب عصمت نواز گروپ کے, اور ملک محمد ادریس جنرل سیکرٹری کے لیے رضا علی خان گروپ کے. اب آ جائیں جی تحصیل نورپور تھل میں. یہاں پر عصمت نواز گروپ کے محمد فاروق صاحب, جبکہ ان کے مد مقابل تھے رئیس سعید گجر صاحب صدر کے طور پر امیدوار. اسی طرح سیکرٹری جنرل کے لیے جو امیدوار تھے عصمت نواز گروپ کے محمد کامران صاحب اور رضا علی خان گروپ کے رانا محمد یامین صاحب. آگے آ جائیں جی تحصیل قید آباد. ٹھیک ہے جی, یہاں پر عصمت نواز گروپ کے بطور صدر جو تھے وہ محمد وارث صاحب تھے, اور ان کے مد مقابل صاحبزادہ سعد نصر صاحب صدر کے امیدوار رضا علی خان صاحب کے گروپ کے. اسی طرح سیکرٹری جنرل کے لیے عصمت نواز صاحب کے گروپ کے محمد زبیر شریف صاحب, اور ان کے مد مقابل تھے محمد اکرم صاحب جنرل سیکرٹری کے لیے. تو جناب یہ یعنی آپ نے دیکھ لیا کہ جو انتخابات یعنی ہوئی ہیں
यानी पैनल्स कौन कौन से थे, अच्छा उम्मीदवार कौन कौन से थे, अच्छा तहसील बेस पे यानी किस तरह यानी वो मद मुकाबल थे। अब जनाब जो यानी इलेक्शन हुई है तो उसके बाद जनाब 10 तारीख को वोटिंग का डे था। अच्छा मैं भी गया, बड़े अच्छे खुशगवार माहौल में यानी इसकी यानी वोटिंग हुई और सुबह हम भी पहुंचे, जाके हमने अपना वोट कास्ट किया, दोस्तों से मिले और सिचुएशन देखी। तो मुझे तो क्योंकि वापस आना था, वालदा मोहतरमा का इंतकाल हुआ था तो मुझे फतह खाने के लिए लोग आ रहे थे, तो मैं बेटे को बिठा के गया था। तो यानी मैं तकरीबन 10:30 बजे मैं यानी अपने घर यानी पहुंच गया। उसके बाद फिर जो यानी तफसीलात हैं जिस तरह यानी मुझे यानी मिली तो बड़े पुरअमन होते। तो जब काउंटिंग की बारी आई तो उसके बाद जनाब काउंटिंग में जो है वो आके जनाब रफड़ पड़ गई। ये तकरीबन यानी 7 बजे 8 बजे 9 बजे अब दोस्तों के साथ मैं राब्ते में था दोनों ग्रुप्स के, तो जनाब मिठाइयाँ भी बांटी जा रही थी। इसी दौरान आपने देखा कि यानी मिठाइयाँ भी बांटी गई। अच्छा रिजल्ट डाली पता कोई नहीं, ठीक है जी। कुछ दोस्तों के साथ बात हुई और फिर उस हवाले से कुछ मैं भी सजेशन, जब डेड लॉक हुआ तो फिर मैंने वो यानी कुछ अपने तौर पर सजेशंस दी। मेरी चौधरी अरशद इकबाल साहब जो रज़ा अली खान साहब ग्रुप के थे, वो बिलाल हफीज़ और बाकी दोस्तों से जैसे जैसे बात हुई और फिर इस तरह यानी मामला चलता गया। तो उसमें जनाब चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब का जो यानी रोल था वो मैं ऑलरेडी यानी आप यानी बात कर चुका हूँ। अब मैं यहाँ कोई तनकीदी जायजा तो है नहीं। अब यहाँ पर मैं बस वो थोड़ी सी एक लफ्ज़ मैंने बोला था घुमन घेरियाँ, ठीक है जी। वो उन्होंने एक यानी वो जो ये मेरे सामने पेज पड़ा हुआ है, अब इसमें जो सारी तफसील लिखी हुई है जी ऐसे ऐसे हुआ, पुरअमन हुआ, बड़ा शफाफ हुआ, तो आखिर में उन्होंने लिखा तो वो थोड़ा सा मैं आपको बता दूं। मैं तो नहीं समझ सकिया, वैसे दूसरी कोशिश करो कि तो समझ आ जाए। उन्होंने कहा जी कि जो पहली काउंटिंग हुई है उसमें असमत नवाज साहब ग्रुप के 217 और रज़ा अली खान साहब के 215। अच्छा फिर वो आगे कह रहे हैं जी दोबारा गिनती जब हुई है तो 216 वोट रह गए असमत साहब के और रज़ा अली खान साहब के 215। अच्छा इसी तरह पर आगे चल के वो कहते हैं जी कि यानी फिर बात यानी आई है दोबारा काउंटिंग और कोई रीशफलिंग है जो भी चक्कर हुआ है, ठीक है जी। तो फिर वो जनाब 216 और 217 हो गए और आखिरकार वो फरमा रहे हैं, लिख रहे हैं, ठीक है जी। वो मैं आपको आखिरी तहरीर यानी पढ़ के सुना देता हूँ कि उसमें कुछ वोट ऐसे थे जिस पर यानी ये शक था, यानी अब ये फैसला करना चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब का था, लेकिन वहाँ पे वो लिख रहे हैं कि जनाब जो दोनों ग्रुप्स के लीडरान थे और रज़ा अली खान साहब जी वो मुत्तफिक नहीं हो रहे सन, ठीक है जी। खैर ये अभी उनका वर्डिक्ट है। तो अब यहाँ लिख रहे हैं जी इस तरह आखिर में जब मुस्तरद वोटों को बराबरी की बुनियाद पर गिनती में शुमार किया जाए, इस पर बदल रहे, इस तरह अली रज़ा साहब के 218 और इसमत नवाज साहब के 219 बनते हैं। दोनों फरीकों के फैसले पर रजामंद ना होने की वजह से मैंने दीगर ऑप्शंस भी पेश किए लेकिन मसला हल ना हो सका। ये हालात मैं जिम्मेदारी से मुस्ताफ़ी होता हूँ और ऑल इलेक्शन को इस इलेक्शन को कालदम करार देता हूँ। और नीचे उनके जनाब सिग्नेचर है मकसूद अल्लाही साहब, ठीक है जी। काम ही मुक गया। तो अब ये फैसला करना यानी आपका यानी काम है, यानी जो लोग सुनते हैं। मैं इस पर काफ़ी तनकीदी बात कर चुका हूँ और आगे मेरे भी व्लॉग्स चलते रहेंगे डेफिनेटली। अब एक सिलसिला यानी आगे शुरू होगा। तो ये एक स्टोरी थी, एक डॉक्यूमेंट्री थी। अभी साथ साथ आपको यानी इसकी पिक्चर्स भी नज़र आई होंगी। सारा मैंने उनको यानी अपलोड करने की कोशिश की है जो जो मुझे डाटा यानी अवेलेबल था। तो कोशिश मैंने की है कि मैं इसको यानी मुख्तसर अंदाज में एक व्लॉग की शक्ल में एक उसको हिस्ट्री कैसा बना दूं। तो इसमें आपने देखा है कि यानी जिस तरह के ये यानी मामलात हुई हैं मैंने एज इट इज़ इसको कर दिया। अच्छा जब जनाब ये मामला हो गया यानी चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब ने अपना काम पाक कलदम करार दे के तो वो यानी घर तशरीफ ले गए और उसके बाद ये 2-3 दिन डेडलॉक चला रहा है और उसके बाद जो है वो यानी एक मसालती कमेटी बनाई गई
اور بس اس کا میں تھوڑا سا مختصر کر کے ولاگ کو ختم کرتا ہوں. جو مسالتی کمیٹی اور اس میں یعنی میری سجیشنز بھی شامل تھیں اور تمام دوستوں کے ساتھ یعنی میں رابطے میں تھا, اور جو ہماری ٹاپ لیڈرشپ ہے جناب ان سے بھی رابطے میں تھا. تو ایک مسالتی کمیٹی پھر بنائی گئی جناب 1-2 دن کے بعد. صاحبزادہ قاری عبدالصمد صاحب ہیں جی, وہ تھے ان کے سربراہ. ان کے ساتھ ساتھ رضا علی خان صاحب کے گروپ کے میاں عبد المجید, معظم علی ثاقب اور رئیس سعید گجر صاحب تھے, اور دوسرے جو عصمت نواز گروپ کی طرف سے محمد سلیم ساجد صاحب, ملک احمد اقبال صاحب اور سید صلاح الدین شاہ صاحب جو ہیں یعنی وہ ممبر تھے. اور اس کے بعد جناب مسالتی کمیٹی جو ہے انہوں نے شاید 16 یعنی مئی 2025 کو یعنی بروز یعنی جمعہ اس کو انہوں نے جناب فیصلہ کیا. ٹھیک ہے جی, فیصلہ یہ کیا کہ ٹینور کو جو 3 سال کا ہوتا ہے اس کو 30 منتھس پر کر دیا گیا, اور 15 مہینوں کے لیے دونوں گروپس کو جو ہے وہ یعنی ٹینور دے دیا, اور شرط یہ رکھی کہ ایک ہی دن اس کی ہوگی وہ جو اوتھ سیرمنی ہے, اور اس کے اخراجات دونوں گروپس اٹھائیں گے. اور اوتھ سیرمنی جو ہے یعنی اس میں ایک ایجوکیشن افیسر رہے ہیں جناب, یہ پکچرز وغیرہ آپ دیکھ رہے ہوں گے, یہ سیرمنی ہوئی. اور اس میں پھر جب یعنی ٹاس ہوا تو اس میں جو عصمت نواز گروپ ہے یعنی ان کو پہلا ٹینور ملا. اب ان کے ختم ہونے کے بعد یہ فیصلہ کیا گیا کہ جو سیکنڈ ٹینور ہے وہ آٹومیٹکلی بحال ہو جائے گا, اور اس کے بعد ایک چھوٹا سا عبوری دور رہے گا. اور اس عبوری دور میں پھر جو ہے نیا چیف الیکشن کمیشن یعنی تشکیل دینے کے بعد وہ جو کمیٹی ہوگی وہ یعنی الیکشن کروائے گی. تو جناب یہ ساری یہ تھی ڈیٹیل. تو اس میں جناب جہاں باقی سب دوستوں نے بہت زیادہ یعنی رول پلے کیا, تو کیونکہ میں معظم علی ثاقب صاحب اور خاص طور پر جناب میرے جو لیڈر ہیں ملک احمد اقبال صاحب جناب, ان سے کیونکہ میرا یعنی کافی انٹریکشن رہا, بلکہ میں انہوں نے تانگ بھی بہت کیتے ہیں. ملک صاحب کی کچھ اپنی فیملی کی مجبوریاں بھی تھیں, کچھ یہاں ان کے اسکول کے معاملات بھی تھے, اس کے باوجود میں نہیں انہوں نے سال لینے دیتا. اچھا ان کا ظرف تھا کہ وہ بیچارے میرا فون مصروفیت کے باوجود اٹھا لیتے تھے. اچھا پھر اگر نہیں اٹھاتے تھے, سم ٹائم بہت بزی ہوتے تھے ان کے, تو وائس میسج میں انہوں نے میرے ساتھ ان ٹچ رہا جی. میں انہوں نے مطلب سکون برباد کی رکھا. آپ یہ کہہ لیں پورے 2-3 دن. آخر میرا خیال ہے جڑا ایڈے جلدی فیصلہ ہوا, اور اقبال احمد صاحب اس میں بڑا انہوں نے وائٹل رول پلے کیا جیسے کہ آپ سب کو پتہ ہے. تو اس کے بعد جناب باقی دوستوں نے بھی یعنی بہت رول پلے کیا. تو اقبال احمد صاحب کی جو ہے نا وہ ڈومینیشن رہی, وہ مجھے باقی کمیٹی کے ممبران نے بھی بتایا کہ سر نے مطلب بڑا زبردست قسم کا رول پلے کیا, تو جس کی وجہ سے پھر یہ ڈیموکریٹک پروسیس جو ہے وہ یعنی کامیابی کے ساتھ آگے چل رہا ہے. تو جناب پوری جو مسالتی کمیٹی ہے جناب ان کا شکریہ, ان کی عظمت کو سلام. دے پلیڈ اے ویری پازیٹیو رول. اسی طرح کا یعنی رول ہو سکتا تھا, اور یعنی اسی طرح کا ہونا چاہیے تھا. سارے سینئر لوگ ہیں, اچھے لوگ ہیں. تو یہ اب جناب ڈیموکریٹک پروسیس چل چکا ہے, اور اس پر میں ایک یعنی ولاگ کروں گا تھوڑا سا جو مجھے یعنی جو ڈیموکریٹک بیہیویئر میں بہتری نظر آئی ہے, اس پر میں ایک آپ کو بات بتاؤں گا. اور خاص طور پہ نوشہرہ میں جو یعنی بڑی مجھے خوشی ہوئی ہے کہ اس وقت ہمارے پریزیڈنٹ ہیں چودھری ارشد صاحب اور چودھری محمد ارشد صاحب, اور ان کے ساتھ ہیں جی پرومسنگ ینگ مین حافظ محمد عمران صاحب, اور پھر سارے سینئرز جو ہیں مطلب مل کر جیسے جناب وہ یعنی معاملات کو لے کے چل رہے ہیں. پھر وہ بات بھی کرتے ہیں, پوچھتے بھی ہیں گائے بگائے. تو جو کچھ ہمارے پاس ہم بھی کوشش کرتے ہیں جی بتائیں. تو وہ معاملات چلیں. تو میں آپ کو یہ چیز بتاؤں گا کہ تحصیل نوشہرہ جو ہے ڈیموکریٹکلی میں یہ سمجھتا ہوں کہ جہاں میں نے بہت تنقید کی یعنی پچھلے ٹینورس پہ, آپ کو پتہ کھل کے میں نے بات کی, تو میں یہ کہوں گا کہ جناب سب دوست جو ہیں ابھی میں ان کا رول بتاؤں گا کہ وہ بڑا زبردست طریقے کے ساتھ لے کے جا رہے ہیں. اور ابھی مجھے سلیم ساجد صاحب نے بتایا قید آباد کی جو تحصیل ہے اس میں جو اور سرمنی ہوئی, اور اس میں جو کیبنٹ میں یعنی جس طرح یعنی لوگوں کو ڈالا گیا اور پورا موقع دیا گیا ہے, تو بڑا اچھا لگا کہ ینگسٹرز آ گئے ہیں. تو میرا تو بہنے یہی تھا. تو یہ انشاءاللہ ملیں گے اگلے ولاگ میں یعنی وہ ایک نئے ٹاپک کے ساتھ. آئی ایم شیور کہ آپ کو یہ ساری ڈیٹیل جو ہے وہ پسند آئی ہوگی.